हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल टूर विद ताहिर। दोस्तों, बहुत दिनों के बाद प्रॉपर अपनी गाड़ियों की वीडियो बनाने लगा हूँ, क्योंकि मेरे चैनल पे तमाम वीडियोस जो है वो गाड़ियों से रिलेटेड है, यूज़ गाड़ी है, ऑक्शन से रिलेटेड। तो कुछ गैप रहा, एक तो मैं पाकिस्तान में था, दूसरा मेरे चैनल पे पाकिस्तान से जो है वो यूज़ गाड़ियों की वीडियो आती रही हैं। तो आज हम यहाँ पे मरहबा ऑक्शन जो कि सूक अल हिराज में है। सूक अल हिराज वो जगह है जहाँ पे बहुत सारे यूज़ गाड़ी ट्रेडिंग है, बहुत सारे जो है शोरूम है यहाँ पे। तो यहाँ पे मरहबा ऑक्शन और उसूल के साथ मिल के जो यहाँ पे गाड़ी जो ऑक्शन लगती हैं। ईद आने वाली है, ईद की वजह से यहाँ पे ऑक्शन नहीं होगी। ईद आ रही है वेंसडे को, ठीक है, 28 जून को। तो बुध को ऑक्शन नहीं होगी, जुमे को ऑक्शन यहाँ पे होगी। तो इनकी जो मरहबा कार ऑक्शन की जो दूसरी इंडस्ट्रियल 2 वाली ब्रांच है, वहाँ पे ऑक्शन होगी। तो आज की वीडियो यहाँ, फिर बाकी जो है वो आपको इंडस्ट्रियल एरिया 2 में हम वीडियो बनाएंगे, तो आप देखिएगा। तो चले मेरे साथ रहें, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये जी लेक्सस की RX 350, और इसको जो है हम देखें, ये अमेरिकन एक्सीडेंटल गाड़ी है, ये खासी नीट एंड क्लीन गाड़ी है। देखें, इसके अंदर से जो लेदर की ओरिजिनल स्मेल है वो स्टिल अभी तक है, और ये ज़्यादा गाड़ी एक्सीडेंट नहीं हुई, ओनली लेफ़्ट साइड फाइंडर लगा हुआ है। 36,000 दिरहम से ये गाड़ी की जो है वो स्टार्ट होगी इसकी ऑक्शन, और साथ में रेंज रोवर है, और इसकी कीमत है 62,000। ये दोनों गाड़ियाँ जो है ये अमेरिकन स्पेसिफिकेशन की गाड़ी हैं, एक्सीडेंट गाड़ी हैं जो यहाँ पे आती हैं। तो ये वो हैं। तो अभी देखते हैं जी नेक्स्ट गाड़ी। ये भी लेक्सस की RX 350 है, 2010 का मॉडल है, और इसकी स्टार्टिंग बिड है 25,000 दिरहम AED। ये एक्सीडेंट हुई हुई गाड़ी है, और खूबसूरत पीच इंटीरियर के साथ देख रहे हैं गाड़ी। और जब आप गाड़ी के अंदर बैठते हैं तो आपको ये फील आता है कि यार बहुत ही खूबसूरत। ये राइट साइड का जो है वो एयर बैग वो पॉपअप है, और ये अमेरिका में जो चली हुई गाड़ी है, लेकिन ये इसका खासी क्लीन इंटीरियर है। राइट साइड का जो है ये गाड़ी राइट साइड से लगी है, इसीलिए एयर बैग जो है वो राइट साइड से पॉपअप है। 2010 मॉडल है, और इसकी प्राइस उन्होंने 25,500 दिरहम से इसकी ऑक्शन स्टार्ट होगी। ओरिजिनल पेंट, साफ़ सुथरी गाड़ी है यार। ये देखिए, राइट साइड से मैं आपको बता रहा हूँ ये गाड़ी लगी हुई है। आपने जब गाड़ी लेनी है तो आपको ये ख़र्चा जो है वो देखना है कि ये जो है इस पर मेरा कितना ख़र्चा होगा, और रिपेयर होने के बाद इसकी जो है वो वैल्यू जो है वो कितनी की निकलती है। 2011 ये भी RX 350 है, लेकिन ये गाड़ी सोल्ड हो चुकी है। जो गाड़ियाँ ऑक्शन के बाद सोल्ड हो जाती हैं, वो यहाँ पे जो टाइम पीरियड वो देते हैं 3 दिन का, उस 3 दिन के अंदर आपको पेमेंट क्लियर करके गाड़ी अपनी यहाँ से अपने लेके जानी है। तो ये सोल्ड गाड़ी है। ये जी होंडाई की टक्सन, और ये 2019 मॉडल की गाड़ी है, 2019। देखिए, 19 मॉडल है, बहुत ज़्यादा पुरानी गाड़ी नहीं है, लेकिन ये जो है इसका फ्रंट दोनों एयर बैग जो है वो पॉपअप है, और इसकी स्टार्टिंग प्राइस जो है बिड की 22,500 22,500 जो है स्टार्ट होगी। जो निसान की रो है, ROUGH, रफ़ भी कहा जाता है कुछ। यहाँ पे जो अरबिक है वो पूरा लफ्ज़ नहीं बोलते, रो बोल देते हैं, रो। 2019 मॉडल है, स्टार्टिंग बिड 22,500। राइट साइड जो है वो गाड़ी का लगा हुआ है, एयर बैग भी पॉपअप हैं, बाकी इंटीरियर और एक्सटीरियर दोनों साफ़ सुथरे हैं। आप देख सकते हैं गाड़ी, दिखाते हैं आपको राइट साइड पे किस साइड पे लगी हुई गाड़ी। ये किसी अमेरिका में किसी कंपनी की गाड़ी है, उनके यहाँ पे जो है अपने सिस्टम भी कुछ लगा हुआ है, लेकिन
اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, یہاں پہ ریموو ہو جاتی ہے. دیکھیے رائٹ سائڈ سے گاڑی لگی ہوئی ہے, بہت زیادہ گاڑی نہیں لگی ہوئی. 22,500 اسٹارٹنگ میں, 19 ماڈل 2019. یہ رائٹ سائڈ کی وجہ سے لگنے کی وجہ سے یہ گاڑی جو ہے یہاں پہ آئی ہے ایکسیڈنٹل گاڑیوں میں. یہ اسی طرح مرحبا کار آکشن پہ ہونڈائی کی ٹکشن ہے, 17 ماڈل ہے, 22,500. یہ گاڑی جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں S550 مرسیڈیز کی, 62,500 روپے اسٹارٹنگ بڈ ہے اور 2015 کا ماڈل ہے. اسی طرح E350 مرسیڈیز لینے والے جو ہیں اور اس کے چاہنے والے اور اس کو پسند کرنے والے وہ لوگ بھی ڈفرینٹ ہوتے ہیں. ہونڈا یوز کرنے والے اور ٹویوٹا یوز کرنے والے مرسیڈیز جو ہے وہ مطلب وہ لوگ یوز نہیں کرتے, سیدھی سی بات. یہ لیکسس میں RX 350 جو ہے یہ 2014 ماڈل 33,500 جو ہے اس کی اسٹارٹنگ بڈ ہے. رائٹ سائڈ فرنٹ رائڈ لگا ہوا ہے, اس کا ایئر بیگ بھی پاپ اپ ہے, پیچ انٹیریئر کے ساتھ. بہت زیادہ لیکسس کی جو ہے یہ 4x4 گاڑیاں ہیں یہاں پہ اس وقت ان کے پاس. مرحبا کار آکشن جو موجود ہے سوکل ہراج میں, اور یہ دیکھیں یہ 2014 35,500 35,500. بہت زیادہ لگی ہوئی یہ گاڑیاں نہیں ہیں, ریپیئریبل ہیں ایزیلی. تو لیکسس کا ان کا جو ہے خاصا اسٹاک ہے ان کے پاس, لیکسس میں RX میں اسپیسیفک جو ہے. دیکھتے ہیں اس کا بلیک انٹیریئر, پیچ انٹیریئر بھی آپ نے دیکھا ہے, ابھی ہم آپ کو بلیک انٹیریئر دکھاتے ہیں. میں خود لیکسس کو پسند کرتا ہوں, لیکسس کو لائک کرتا ہوں, اور میری جو میرے پاس جو گاڑی ہے وہ لیکسس LS 430 ہے, تو اس لیے لیکسس آئی لو لیکسس اور آئی لو مائی کار. اور اسی طرح لیکسس جو لوگ یوز کرتے ہیں وہ ان کے لیے دوسری ہونڈا ٹویوٹا اور ہونڈائی یہ گاڑیاں جو ہے نا وہ کہتے ہیں نہیں جی کمفرٹ نہیں ہے اس میں, لگژری نہیں ہے. دوستوں یہ جتنی بھی گاڑیاں آپ دیکھ رہے ہیں یہ گاڑیاں سولڈ آؤٹ ہو چکی ہیں. مطلب آکشن جب لگتی ہے اور جو گاڑیاں پھر بک جاتی ہیں تو پھر وہ اس یارڈ سے ہٹ کے اس پارکنگ میں آتی ہیں. 3 دن کا ٹائم ہوتا ہے, 3 دن کے اندر آپ نے پیمنٹ کرنی ہے اور اپنی جو گاڑی آپ نے خریدی تھی وہ آپ کو جو ہے وہ یہاں سے لے کے جانی ہے. تو یہ دیکھ لیں یہ اسی طرح تمام گاڑیاں سولڈ ہو چکی ہیں, اور سولڈ کا اسٹیکر بھی لگا ہوتا ہے. یہ دیکھیں جی لاسٹ بڈ ہوئی ہے 23 کو, اس میں یہ گاڑی اسٹارٹ ہوئی ہے 0 پرائز سے, 0 پرائز سے اسٹارٹ ہوئی ہے پلس ویٹ صرف. اور یہ کتنے کی بکی ہوگی؟ یہ دونوں گاڑیاں 0 پرائز سے اسٹارٹ ہوئی گاڑی ہے. مطلب اسٹارٹنگ بڈ جو ہے وہ 0 ہے, مطلب جہاں سے بھی اسٹارٹ کریں گے آپ وہ جو ہے وہ یہ دیکھنے والی تھی, یہ مس کر دی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ کو جو آکشن ہوگی اس کے اندر ویڈیو بنا کے دکھائیں گے تاکہ آپ کو پتہ چلے. جی دوستو آج آپ نے میرے ساتھ مرحبا کار آکشن جو کہ موجود ہے سوکل ہراج میں, یہاں پہ ان کے پاس آج جو میں نے آپ کو گاڑیاں دکھائی ہیں اس کے اندر لیکسس RX 350 زیادہ ہے, کچھ مرسیڈیز ہیں, ایک رینج روور بھی ہے. تو ان کی جو اصل مطلب آکشن ہوگی وہ عید کے بعد ہوگی. آپ کو میں دکھاتا چلوں کہ یہاں پہ ان کا جو بڑا یارڈ ہے وہ اس وقت خالی, یہاں پہ گاڑیاں آنی ہیں. ٹھیک ہے, یہ آج شام میں یا کل گاڑیاں آ جائیں گی تو وہ عید کے بعد پھر جو ہے آکشن ہوگی. اس کی ویڈیو میں آپ کو بنا کے دکھاؤں گا کتنی گاڑیاں آ رہی ہیں, کون کون سی گاڑیاں اویلیبل ہوں گی, تو پرائس بھی آپ کو بتائیں گے. تو میرے ساتھ رہنے کا, میری ویڈیو کمپلیٹ دیکھنے کا بہت شکریہ. پلیز